वेलकम टू माय व्लॉग। आज मैं इस व्लॉग में आपको एक आपबीती के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है अभी वक्त नहीं आया था। ये आपबीती जहाज़ में बैठने वाले मुसाफिरों के बारे में है। चलो शुरू करते हैं। जहाज़ हौले हौले उड़ान भरने लगा। सुना था कि जब जहाज़ ज़मीन छोड़ता है तो एक झटका सा लगता है। कमज़ोर दिल हजरात दिल थाम लेते हैं और जिस मज़हब से भी ताल्लुक़ होता है उसके मुताबिक ज़बान पर विर्द जारी हो जाता है। जबकि मेरा मानना है हालत खौफ में कुछ भी हो याद नहीं रहता, चाहे ईमान कितना भी मजबूत रहो। ज़मीन से उठते जहाज़ और उतरते जहाज़ के झटकों से एक बार तो सीटी गुम हो जाती है। अगर ऐसा ना हो तो इसका मतलब है अभी शदीद खौफ नहीं, कुछ गुंजाइश बाकी है। बंद हवासों में है और रुदात ज़बान पर है। वैसे होश हवास कायम ना रहे तो गुनाह की सलेब भी सर पर नहीं रहती। अलगर जहाज़ ने इकबाल एयरपोर्ट से जिन्ना एयरपोर्ट की तरफ उड़ान भरी और हम इस झटके के मुंतज़िर रह गए कि कब दिल बैठेगा और कब हम याद करदा रुदात भूलेंगे। कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन अब ये मतलब नहीं था कि हम बेईमान ठहरे। बस अल्लाह ने ज़्यादा हिम्मत अता किया है हमें। जहाज़ उड़ता रहा। 10-15 मिनट हो गए। ज़मीन के बासी कीड़े मकोड़े लगने लगे, बादल इर्द गिर्द मंडराने लगे और जब एक एयर होस्टेस की जगह खूबरू जवान होस्ट ने कोल्ड ड्रिंक की ट्रे पेश की तो ना चाहते हुए भी कोल्ड ड्रिंक लेनी पड़ी और साथ बैठी हमशीरा को दे दी। मगर हमशीरा की आंखें हमसे भी ज़्यादा खैर हो चुकी थी। छोटे छोटे डिस्पोजेबल कप में किसी दवा की डोज की तरह घूंट घूंट डाली जाने वाली मुख्तलिफ काली पीली कोल्ड ड्रिंक इस वक्त बहुत खूबसूरत लग रही थी। और बहन साहिबा ने इस खूबरू नौजवान जिसका नाम इसकी शर्ट पर तह लिखा था, इसकी शख्सियत के सहर की रूह में बहते हुए 4-5 गिलास मांग लिए। शर्मा शर्मी में 2 मुझसे मांगने को कहा ताकि इस पर सारी कोल्ड ड्रिंक ख़त्म करने का इल्ज़ाम ना आए। और इधर हम भी तो खुश अखलाकी के मज़हर बने हुए थे। एक बार बहन मांगती तो एक बार हमशीरा के काम तो आना ही बनता था। लीजिए, तहर साहब बौखला गए और गिलास में बार बार बोतल डलाने के चक्कर में बोतल का ढक्कन बंद करना भूल गए। हमने इसी बुखलाहट से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए मुस्कुरा कर कहा, अरे जनाब, ढक्कन तो बंद कर दें, गैस उड़ जाएगा। गैस उड़ती या नहीं, इस बंदे के हवास उड़ गए। वाजा नर्वस हो गया, हम जैसे गाहक पैसेंजर की मौजूदगी में, जबकि बहुत मुमकिन था कि इन मासूफ जनाब तहर साहब उमर तूल की बहसीत अटेंडेंट हवाई होस्ट पहली फ़्लाइट हो, और अगर पहली नहीं थी तो इनकी घबराहट देखकर पहली लग रही थी। इधर हमारी वाकई पहली फ्लाइट थी, लेकिन हम दोनों हमशीरा गान बिल्कुल मंजे फनकारों की तरह सफ़र कर रही थी। न जहाज़ के उड़ते वक्त की परेशानी, न दौरान परवाज़ की कोई हैरानी। जब जहाज़ 1 घंटा 14 मिनट बाद धड़ाम से कराची के जिन्ना एयरपोर्ट पर उतरा तो हम दोनों ऐसे उतरे जैसे हम एयर होस्टेस हों। हमने अपने सामान से खिंचा खच एक बैग उठाया, पहियों पर घसीटा तो गेट थ्रो में ऐसे धकेला जैसे एक गेम के दौरान लोग गेंद फेंक कर बोतलें गिराते हैं। बस वही अंदाज था और ज़हरी सी बात, कहाँ गेंद और कहाँ इतना भारी सूट। केस टेढ़े मटेढ़े तरीके से इस पर्दे वाली जगह पर दाखिल किया जहाँ हमारी बेगुनाही साबित हुई थी। हम पाकिस्तानियों के मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं और हमारी नकल और हरकत एक शहर से दूसरे शहर तक कत्ती ज़र्रा रिसा नहीं। और सूट केस इस तरह टकराया कि अगर इस जगह बोतलें होती तो इसके सिवा सब कुछ गिर जाता। हमारी इस हरकत पर इस छोटे मोटे मुहज़्ज़ब आदमी ने कहा, मोहतरमा, सारा सिस्टम ख़राब कर दिया है, हमारी शौकी खिसाने पन में बदल गई है। इसके तेवर देकर हमने अपने जेवर छूने शुरू कर दिए जैसे खारिश हो रही हो। मज़ीद वो नहीं बोला और शायद ना बोलना इसके गुस्से का आकाश था। वहाँ से बाइज़्ज़त पास किया तो एक और जगह एक इंतहाई दुबले पतले पुस्ता कद मसूफ़ ने शायद सूट केस पर नंबर लगाना था। इसने कहा, मोहतरमा, इसे उठाकर इधर मेज़ पर रखिए। हम थे तो पहलवान नुमा, मगर फिर भी वो काफ़ी वज़नी था। मुश्किल उठाकर ऊपर रखा। इसने मनही बंदे ने उलट पलट कर देखा और बोला, अटैची इतना भारी तो नहीं है। झट हमारे मुंह से निकला, आपसे तो ज़्यादा है। बस इसने हमें खुशमगी निगाहों से देखा और हम वहाँ से खिसक लिए। गेट से बाहर निकले तो कज़न भैया उम्र में छोटे, कद में लंबे, अहलियान कराची का लहजा ख़ास के लिए बोला, लाइए बाजी, मुझे दे दीजिए।
حد ہو گئی تھی، یہ لڑکا گودوں میں کھیلا ہوا تھا، لیکن رنگ پکا گہرا اور انداز گفتگو بالکل بدل گیا۔ چلو رنگ روپ ایک تو خالہ خالو کی طرح سا نویلا تھا اور کچھ کراچی کے مطلوب آب و ہوا کا اثر تھا، لیکن اردو لہجہ اتنا خراب تھا کہ سن کر یکدم موڈ خراب ہو گیا۔ ہم بھی پنجابی تھے، مگر مجال ہے جو لب و لہجے پر پنجابی ہونے کا شعبہ ہو۔ ہاں یہ بات طے ہے کہ چہرہ دیکھتے ہی لوگ سمجھ جاتے ہیں یہ پنجاب کا تحفہ، اور کچھ مزید جذباتی عوام کہتی ہے کہ آپ ملتانی ہو، وہ بھی بے شک پنجاب میں ہی شامل ہے، لیکن مزیدار بات کہ ہمارا چہرہ پنجابی، لاہوری یا ملتانی ہونے کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ ہم تو اپنے ابا پر گئے تھے، ابا اپنے ابا پر، اور ابا ایک سنگھ کی پیداوار، جبکہ ابا 5 سال کی عمر میں یتیم ہو کر کچھ عرصے بعد ٹوبہ ٹیک سنگھ میں مقیم تایا سے فیض یاب ہو کر ملتان اپنے دوسرے تایا کے پاس منتقل ہو گئے اور 18 سال کی عمر میں لاہور آ بسے۔ تو شان قدرت ان کے سفر کی داستاں ہمارے چہرے اور نقوش کے ذریعے روز روشن کی طرح کر دی گئی۔ کمال تھا کہ لوگ چہرہ دیکھ کر ابا جان کی شفٹنگ کا دورانیہ ہمارے نقوش میں تلاش کر لیتے، اور ہم دور سے پہچانے جاتے کہ ان خطون میں پنجاب کے حوالے سے 5 پانی کا تو نہیں مگر 3 پانی کا اثر ضرور ہے، یعنی 3 شہروں کے اثرات۔ ایک دفعہ جب مری جانا ہوا تو وہاں مری کے کسی شہر میں ہماری ملاقات ایک پنجابن عورت سے ہوئی۔ اس نے ہمارے لہجے سے ہی پہچان لیا کہ تسی لاہوری ہو نا، اور پھر مزید پنجابی بولی گئی۔ اس کی جانب سے ہم مسکرا کر جی جی کرتے گئے۔ لہجے ہم کزن بھیا کی گاڑی میں بیٹھے اور ان کے گھر پہنچ گئے۔ لاہور اور کراچی میں کوئی فرق محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ ان کی مخصوص کالی رنگت کے جو شاید جینز کے علاوہ مرطوب ہوا کا نتیجہ تھا، باقی ٹریفک کا بے ہنگم رش اور وہی جہالت کا منظر پاکستان میں ہر جگہ پہچانا جاتا۔ خالے گھر پہنچے، پھر کانپے باتیں کھانا وغیرہ۔ خالہ اور نانا جان کا لہجہ لاہوری تھا، کیونکہ خالہ تو شادی کے بعد لاہور سے کراچی منتقل ہوئی تھی، لیکن نیا پود کا لہجہ بالکل ویسا تھا، اور ظاہری بات ہے کہ کراچی میں پیدا ہونے والا بچہ اس کا ماحول پر وردہ خود بخود ویسے ہی زبان اور انداز اپنائے گا جو سنے گا۔ فیصلہ ہوا کہ ایک ہفتے کے ٹرپ میں ہم صرف اور صرف سمندر کی سیر ہی کریں گے، لیپٹن ہاکس بے اور بس، کیونکہ لاہور میں سب کچھ ملتا ہے سوائے سمندر کے۔ سمندر خوبصورت نہیں بلکہ سحر انگیز لگتا ہے، اس کی ٹھاٹیں مارتی ہوئی بپھری لہریں اور کچھ بالکل پرسکون پیروں کی گدگداتی لہریں، تاحد نگاہ پانی ہی پانی، چشم تصور اس قدرت ہیبت ناک یا محبوط کر دینے والا ہوتا ہے کہ اگر یہ سمندر بے کراں افراد جذبات سے مغلوب ہو کر کسی اپنے آغوش میں لے لے تو پھر اس کا آخری سانس تک نچوڑ لیتا ہے۔ لیکن یہ قدرت کا شاہکار ہے، اس کا حسن پرکشش ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی دل کھینچتا ہے اس کی طرف۔ اس دن تو شام کو صرف باتیں ہی ہوئیں، اگلے دن طے ہوا کہ نکلیں گے سمندر کی سیاحی کو۔ اتفاق سے اگست کا مہینہ تھا، سکولوں کی چھٹیاں تھیں۔ بھائی ہم سکول میں نہیں پڑھتے تھے، بہن صاحبہ سکول ٹیچر تھی، اور ان کی گرمیوں کی چھٹیاں ختم ہونے میں صرف 10 دن باقی تھے، لہذا ان کی اپنی جوانی کی آخری رمق میں سمندر دیکھنے کی شدید خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ان کا ہم نوا بننا پڑا، جبکہ ہم بھی نئے برسرو روزگار ہوئے تھے، اور ملازمت کے امپلائمنٹ لیٹر ملتے ہی ٹھیک 10 دن بعد ہم نے 1 ہفتے کی چھٹی کی درخواست کر دی۔ خطرناک نتائج بعد ازاں تنخواہ کی کٹوتی کی صورت میں سامنے آئے۔ ہم نے غرض تھی کہ شام کو ہم لوگ جو سمندر کی دید کو تیار تھے، وہ ہم 2 بہنیں، 2 بھائی، 1 بہن، 3 کزن، گاڑی بڑی تھی، ان تینوں کے وجود ہم لاہوری پہلوانوں کے مقابلے میں کئی گنا کم تھے، لہذا ایک گاڑی میں 5 بندے آرام سے بیٹھ سکتے تھے۔ ہاکس بے کا انتخاب ہوا۔ پہنچنے پر ایسا کنارہ ڈھونڈا گیا جہاں نفری کم ہو، لوگ شور اور گند کم ہو۔ ڈھونڈنے سے بھی سب کچھ نہیں ملتا، لیکن ہم بھی مرضی کے مطابق پورا نہیں اترے۔ آخرکار ایک کنارہ مل ہی گیا، ایک بڑا سا پتھر بھی مل گیا بیٹھنے کو، جس پر ہم برجمان ہوئے۔ ان 3 بہن بھائیوں نے ہمیں ترسے ہوئے لاہور
آج کا ولاگ یہیں پر ختم کرتے ہیں، باقی آپ بھی تھی اگلے ولاگ میں۔